अस्सलाम दोस्तों, छठवीं मदफगर में खुश आमदीद। नवाज शरीफ एक मरतबा फिर ना सिर्फ लीड ले गए हैं बल्कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक अहम तरीन तजवीज़ भी सामने आई है जो मौजूदा सूरत हाल में बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है। मुस्लिम लीग नून ने ऑफिशियली ग्रेटर डायलॉग की तजवीज़ पेश की है और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत तमाम पॉलिटिकल जमातों को शिरकत की दावत दी गई है। अलबत्ता मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये बात बहुत ही वजाहत के साथ क्लियर की गई है कि जनाब ये जो मुज़ाकरात होंगे, ये जो ग्रेटर डायलॉग होंगे, ये ग्रेटर डायलॉग गैर मशरूत होंगे और किसी पेशगी शर्त के बगैर होंगे। अलबत्ता इन मुज़ाकरात के नतीजे में तमाम तर सियासी जमातें जिस भी इत्तफाक़ राय के ऊपर मुत्तफिक हो जाएंगी उसको कौमी चार्टर का हिस्सा भी बनाया जाएगा और उसके ऊपर अमल दरामद को भी यकीनी बनाया जाएगा। ये बात भी सामने आ रही है जनाब कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से इस ग्रेटर डायलॉग में इस्टेब्लिशमेंट समेत तमाम इदारों को भी शिरकत करने का मशवरा दिया गया है ताकि ये जो कौमी इत्तफाक़ राय है ये मुकम्मल जिसे हम कह सकते हैं कि रियासती ताकत के साथ सामने आ सके और इस कौमी इत्तफाक़ी राय के रास्ते में अगर कोई रुकावट हो तो वो भी कौम के सामने आ सके, सबको पता चल सके कि जनाब वो कौन है जो मौजूदा सूरत हाल के अंदर कौमी इत्तफाक़ राय के रास्ते में रुकावट बना हुआ है। हर चेहरा सामने खुलकर बेनकाब होना चाहिए। मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप का ये मानना है कि ये वक्त दिफाई अंदाज इख्तियार करने का नहीं बल्कि फ्रंट फुट पर आकर खेलने और क्रीज से बाहर निकल कर छक्के लगाने का है। लिहाजा इस वक्त को गंवाना नहीं चाहिए। क्यों? ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल है और अगर हम इस सवाल को का जायज़ा लेंगे या इस सवाल को ज़रा थोड़ा सा फैलाएंगे तो हमारे सामने तमाम की तमाम सूरत हाल क्लियर हो जाएगी। 9 मई ने पाकिस्तान की सियासत को यकसर बदल के रख दिया है क्योंकि इससे पहले जो पाकिस्तान की सियासत थी वो जो है ना पॉलिटिकल जमातों के दरमियान थी। पॉलिटिकल जमातों में किसी की फेवर इस्टेब्लिशमेंट करती थी और किसी की फेवर इस्टेब्लिशमेंट नहीं करती थी। कोई मंजूर नज़र होता था, कोई मातूब होता था और ये सिलसिला चलता रहता था। ये पेंडुलम जो है वो स्विंग करता था, कभी मुखालफत में और कभी हमायत में, और इसी मुखालफत और हमायत के साथ पाकिस्तान का सियासी निज़ाम आगे चलता था। 9 मई ने इस पेंडुलम की हरकत को या इस सियासी हरकियात को तब्दील करके रख दिया क्योंकि इन 9 मई के वाक़यात में पहली मर्तबा इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो सियासी जमातें हैं और ख़ास तौर पर पुरानी सियासी जमातें हैं वो माइनस हो चुकी हैं और पाकिस्तान का ये जो पॉलिटिकल पेंडुलम है ये या तो इस्टेब्लिशमेंट की फेवर में होगा या जनाब इमरान खान साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेवर में होगा और इससे बाहर ये पेंडुलम नहीं जा सकता। 9 मई के वाक़यात एक मुनज़्ज़म और ख़तरनाक हिकमत अमली थी जिसका मकसद न सिर्फ पाकिस्तानी फ़ौज पर इमरान खान के सियासी मुतालबात के लिए दबाव डालना था बल्कि ये एक ऐसी खुली कोशिश थी जिसके ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों पर आकर पाकिस्तान की फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाकर शोधा की यादगारों को मिलिया मेट कर कर पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर एक बगावत लाइक सिचुएशन को क्रिएट करना चाहती थी। और ये इस वजह से क्रिएट करना चाहती थी कि वो अपना बाबा ऊंचा रख सके और इस बात को इस्टेब्लिश कर सके कि पाकिस्तान की रियासती ताकत अगर आपके पास है तो पाकिस्तान की अवामी ताकत हमारे पास है और हम अवामी ताकत से रियासत की ताकत को झुका कर दम लेंगे, जिसने इस सारी सूरत हाल को क्रिएट कर दिया। और 9 मई से लेकर अब तक इन 365 दिन के अंदर पाकिस्तान की जो सियासी हरकियात हैं वो ना सिर्फ तब्दील होकर रह गई हैं बल्कि हकीकी तौर पर यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है जिसमें उन्होंने अपनी तरफ से जो एक हाइपोथेटिकल चीज़ लेकर चले थे कि जनाब हम दो ही ये इस वक्त पॉलिटिकल कीकते हैं, उन्होंने इस बात को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है और कम से कम अपने स्कूल ऑफ थॉट के अंदर अपने पैरोकारों के अंदर उन्होंने इस बात को मनवाने का जो है ना वो उसमें भी कामयाबी हासिल की। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो सारी की सारी लीडरशिप जो इस बात की अहमियत को समझती है कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे से दीगर सियासी जमात को आप माइनस नहीं कर सकते। और अभी जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से चलाई जा रही है उस तहरीक का जो सबसे अहम पहलू है वो है जनाब JUI, जिसको इस तहरीक के अंदर शामिल करने की कोशिश की जा रही है ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ JUI की अवामी सपोर्ट की मदद से, अपनी अवामी सपोर्ट और JUI की अवामी सपोर्ट की मदद से मैसिव किस्म की पब्लिक डिमॉन्स्ट्रेशंस करे और उसके नतीजे में उसी ऑब्जेक्टिव को हासिल
हासिल करने की कोशिश करे जो 9 मई के हवाले से नहीं किया था। अलबत्ता सियासी हमायत के चक्कर में JUI को अपने साथ मिलाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बात का भी सबूत दिया है और इस बात को भी तस्लीम किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा भी पाकिस्तान के अंदर और भी सियासी जमातें हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना एक बहुत बड़े सियासी हरीफ को, जिनके लिए वो हर एक जलसे में तज़हीक अमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल करते थे, डीजल डीजल की आवाज़ें कसते थे, उनको भी अपने साथ मिलाने और उनके घर जाकर गाजर का हलवा ठूसने पर भी आमादा हो सकते हैं। तो कल को वो नवाज शरीफ साहब या आसिफ अली जरदारी साहब से भी हाथ मिलाने को पब्लिक इंटरेस्ट या एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ किसी मूव का एक हिस्सा करार देते हुए इस बात का भी दावा कर सके हैं, देखा हमारे कप्तान का विजन कैसा मास्टर स्ट्रोक खेला है। और इसी एक नजरिए के इर्द गिर्द ही ये इस वक्त की तमाम नेटिंग हो रही है। अलबत्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक JUI को इस बात पर मनवाने पर राजी नहीं कर सकी कि वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के अंदर शामिल हो सके। अलबत्ता इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ JUI ने भी अभी जो रिसेंटली मिलियन मार्च किया था 9 मई को, उसमें भी उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को ही टारगेट किया था और इस्टेब्लिशमेंट को ही पाकिस्तान के इंतखाबी नताइज में रद्दोबदल करने के एक अहम किरदार के तौर पर मातूब भी किया था और उनके ऊपर फिंगर पॉइंट भी की थी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ से बहुत ही ज़्यादा रिलेट करता है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUI मुस्तकबिल में हमें किसी न किसी ट्रक पर एक साथ खड़े होते हुए नज़र आ सकते हैं। और फिर अगर JUI और जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ही ट्रक पे खड़े हो सकते हैं तो फिर बाकी जमातें किसी दूसरे ट्रक पर सवार क्यों नहीं हो सकती? ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो चुका है कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को मुस्लिम लीग नून के साथ अटैच रखने के लिए किसी और सहारे की या किसी और कोशिश की ज़रूरत नहीं। इमरान खान साहब का जो सियासी टेम्परामेंट है वही काफ़ी है मौजूदा हुकूमत को मजबूत से मजबूत तर बनाने के लिए। और यही वजह है कि मुस्लिम लीग नून ने जो पहले पॉलिसी बनाई थी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हैमनिंग करने की और नवाज शरीफ साहब को दोबारा फोर फ्रंट पर लाकर उनको मुस्लिम लीग नून की क़यादत को सौंपते हुए रफीक जैसे जोशीले और जज्बाती बंदे को भी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के अंदर मुस्लिम लीग नून का सेक्रेटरी जनरल बनाकर जिन इंटेंशंस का इजहार किया गया था, ताज़ा तरीन वाक़यात ने मुस्लिम लीग नून को एक मरतबा फिर अपने टेम्परेचर को या अपने उनकी अपनी कैलकुलेशंस थी उसको रिविजिट करने पर भी मजबूर किया है। और इसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल का इजलास भी मौखर हो गया है और अब वो यौम तकबीर के मौके पर होगा। लेकिन उसमें भी ये नई पॉलिटिकल तंजीम साजी होगी या नहीं ये अभी तक भी सरबस्ता राज ही है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का कोई और लीडर इसके ऊपर बात नहीं कर रहा। अलबत्ता मुस्लिम लीग नून की तरफ से जब ये बात कही जा रही है कि जनाब ग्रेटर डायलॉग किया जाए और इस ग्रेटर डायलॉग के अंदर मुस्लिम लीग नून जो है वो मेज़बान होगी, तमाम सियासी जमातें उसके अंदर शरीक होंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी शरीक होगी। और इसके साथ साथ वो अगर इस बात का मशवरा देते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट समेत तमाम इदारे, तमाम इदारों से मुराद PNW का तो कोई सेक्रेटरी को तो उन्होंने नहीं बिठाना, इदारों का मकसद ये है कि जो पिलर्स हैं ऑफ द स्टेट, एग्जेक्टिव है, उसके बाद जुडिशरी है और उसके बाद आर्म फोर्सेस हैं, ये तमाम के तमाम एक जगह पर मौजूद हों। इसका मतलब यह है कि मुस्लिम लीग नून ये कहती है कि अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट भी इन मुज़ाकरात का हिस्सा हो, ताकि यहाँ पर जो इत्तफाक राय पैदा किया जाए, चाहे वो मईशत के हवाले से है, चाहे वो गवर्नेंस के हवाले से है, चाहे वो मुस्तकबिल में होने वाले आम इंतखाबात नताइज को मुरतब करने और नताइज के ऐलान के हवाले से है या रूल्स ऑफ गेम्स को तय करने के हवाले से है, इस ग्रेटर डायलॉग और इस ग्रेटर चार्टर ऑफ इत्तफाक राय के लिए तमाम इदारों का उसी मुज़ाकरात की मेज़ पर होना ज़रूरी है। अब अगर मुस्लिम लीग नून ये कहती है कि जनाब हमें अब क्रीज से बाहर निकल कर खेलना है, फ्रंट फुट पे खेलना है या छक्के लगाने हैं, तो वो इस वजह से है कि जनाब उनको इस बात का अंदाज़ा है कि इस वक्त क्राउड की जो
پوزیشن ہے وہ ہواؤں کا رخ تبدیل ہونے سے وہ ان کی فیور میں آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گراؤنڈ ہے اس وقت جو کھیل کے میدان کے اندر کا جو ایٹماسفیئر ہے اسٹیڈیم کے علاوہ وہ ان کی فیور میں ہے، ہوا بھی ان کے موافق چل رہی ہے، وہ جس لائن کے اوپر آ کر چھکے لگانا چاہتے ہیں، جس اینڈ سے چھکے لگانا چاہتے ہیں وہ ہوا کا رخ بھی ان کے پاس ہے، مخالف ٹیم تھکی ہوئی نظر آ رہی ہے، نو بالز اور وائٹ بالز کرنے کے اوپر بھی اس وقت ان کا بھرپور زور ہے، لائن اور لینتھ بھی ان کی ٹھیک نہیں ہے، لہٰذا یہ ان کے پاس اپرچونٹی ہے کہ وہ اس اپرچونٹی کو اویل کریں۔ اب اس اپرچونٹی کو اویل کرنا کیسے ہے یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ گریٹر ڈائلاگ یا گرینڈ ڈائلاگ کی یہ تجویز پہلی مرتبہ تو آئی نہیں، یہ تجویز پہلی مرتبہ جنرل باجوہ صاحب کے دور میں آئی تھی، جب نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب پاکستان میں تھے اور جیلوں میں موجود تھے۔ شہباز شریف صاحب کوٹ لکھپت جیل میں تھے اور محمد علی دورانی صاحب یہ کہتے ہوئے جھنڈا اٹھا کر گئے تھے کوٹ لکھپت جیل کہ جناب میں نے شہباز شریف صاحب کو گرینڈ ڈائلاگ پر آمادہ کرنا ہے، میری یہ ڈیوٹی لگ گئی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے گرینڈ ڈائلاگ کے حوالے سے کچھ ملاقاتیں کی، لیکن آخرکار ان کے اس غبارے میں سے ہوا نکل گئی۔ موجودہ صورتحال میں جب یہ بات کہی جا رہی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے پریس بریفنگ کے اندر کہ جناب باقی باتیں چھوڑیں، جب تک یہ معافی نہیں ہوگی تب تک معاملات آگے نہیں بڑھیں گے، اور یہ معافی کا مطالبہ چونکہ آیا ہے کہ کم از کم آپ کو اس بات کا احساس تو ہو کہ آپ کی طرف سے غلط ہوا ہے، اور جب تک آپ کو اس بات کا احساس پبلکلی آپ اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے کہ آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہے، تب تک آپ کے پاس کوئی ونڈو آف اپرچونٹی نہیں کھلے گی۔ اب مسلم لیگ نون اس سیاسی ڈیڈ لاک میں آنے کے بعد اس کا یہ خیال ہے کہ اس چکر کے اندر وہ پاکستان تحریک انصاف کو اور زیادہ نیگیٹیولی پورٹرے کر سکتی ہے اور زیادہ دیوار کے ساتھ لگا سکتی ہے، کیونکہ جو اس وقت کی کرنٹ پولیٹیکل سچویشن ہے، کسی بھی صورت عمران خان صاحب جو لوگ عمران خان صاحب کو سمجھتے ہیں ان کو اس بات کا بخوبی ادراک ہے کہ عمران خان صاحب موجودہ حالات میں کسی بھی طور پر مذاکرات کی میز پر نہیں آئیں گے، کیونکہ ان کو ذہن کے اندر یہ بات بیٹھ چکی ہے کہ 8 فروری کے میں وہ فاتح تھے اور باقی تمام مفتوح تھے، لہٰذا وہ فاتح ہونے کے باوجود ایک ایسی پوزیشن پر کیوں آئیں جہاں پر وہ جھکے ہوئے یا اپنے قد سے کم نظر آئیں، اور یہ جو پوسچر ہے ان کا جو فالوور ہے یہ اس کو کسی بھی صورت تسلیم نہیں کرے گا، کیونکہ اگر اس گرینڈ ڈائلاگ کے اندر پاکستان تحریک انصاف موجود ہوتی ہے، عارف علوی صاحب موجود ہوتے ہیں، تو اس بات کی بھی کوئی گارنٹی نہیں کہ اس اتفاق رائے جو بھی اس مذاکرات کے چکر میں ہوگا اس کو عمران خان صاحب تسلیم کریں گے یا ویٹو کر دیں گے، بالکل ویسے ہی جیسے عمر عطا بندیال صاحب فارمر چیف جسٹس آف پاکستان کے کہنے پر اس وقت کی حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات ہوئے تھے، جس میں جناب شاہ محمود قریشی صاحب اور فواد چودھری بھی جس کا حصہ تھے، ان مذاکرات میں بھی تمام چیزیں طے ہو گئی تھی، لیکن آخری وقت پر کامیابی کی اناؤنسمنٹ سے 1 گھنٹہ پہلے عمران خان صاحب کی طرف سے بیان آ گیا تھا اور انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جناب اب ہمارا جو مذاکراتی وفد ہے وہ نہیں جائے گا مذاکرات کرنے، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ نہیں جناب یہ موقع مزید پریشر بڑھانے کا ہے، پیچھے ہٹنے کا نہیں، لہٰذا وہ پیچھے نہیں ہٹے، انہوں نے پریشر بڑھایا، اور چاہے اس کا نتیجہ کچھ بھی ہوا لیکن وہ ایک پاپولیرٹی کی جس ویو لینتھ پر تھے انہوں نے اس کو منٹین کرنے کی کوشش کی، اور وہ ابھی تک اسی ویو لینتھ کو منٹین کرنے کی ہی تگ و دو کر رہے ہیں، وہ پولیٹیکل کرائسس کا پولیٹیکل حل تلاش کرنے کی تگ و دو کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اب مسلم لیگ نون کی طرف سے اگر یہ انیشیٹو لایا گیا ہے یا اس انیشیٹو کو اناؤنس کیا گیا ہے، رانا ثناء اللہ صاحب نے تو خود آفیشلی جرگا سلیم صافی صاحب کا جو ٹاک شو ہے اس میں انہوں نے خود اس بات کا برملا اس کا اظہار کیا ہے کہ جناب ہماری یہ خواہش ہے کہ یہ جو مذاکرات ہیں یہ ہوں اور ان مذاکرات سے کوئی نہ کوئی راستہ نکلنا چاہیے۔ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے سوال کے جواب میں رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ اگر اتفاق رائے پیدا ہو جائے تو یہ کام بھی مشکل نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان آج یہ بات کہہ دیں کہ وہ غیر مشروط طور پر مذاکرات کے لیے تیار ہیں تب ہم عمران خان کو فوری طور پر مدعو کر لیں گے۔ پھر انہوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ مذاکرات سیاسی ہیں تو اس میں سیاسی جماعتیں ہی شامل ہوں گی۔
اگر گریٹر ڈائلاگ ہونا ہے تو اس میں ادارے بھی شامل ہوں گے. بات تب ہی بنے گی جب ادارے شامل ہوں گے. تاہم مذاکرات جب بھی ہوں گے غیر مشروط ہوں گے. تو یہ ہے مسلم لیگ نون کی آفیشیل سٹیٹڈ پوزیشن. اور اس چکر کے اندر وہ اداروں کو ایک جانب اپنے ساتھ لا کر عمران خان اور ان کی جماعت کو سنگل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جناب ہم سب اتفاق رائے چاہتے ہیں, ہم سب پولیٹیکل سلوشن چاہتے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جو پولیٹیکل سلوشن نہیں چاہتے, اور عمران خان صاحب ان کی کیلکولیشنز کے بالکل مطابق اسی بات کا اظہار کریں گے کہ جناب وہ کسی بھی صورت اس پولیٹیکل قیادت کے ساتھ چوروں, ڈاکوؤں, لٹیروں, منی لانڈررز کے ساتھ, جعلی اکاؤنٹس والوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. بیٹھیں گے تو وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے, محمود خان اچکزئی کے ساتھ بیٹھیں گے, اختر مینگل صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے. ان کے علاوہ وہ کسی اور کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. اور یہی میرا خیال ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کی ضرورت ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی اس پولیٹیکل آئسولیشن کے اندر مزید اضافہ کرتے ہوئے اپنے لیے مزید پولیٹیکل سپیس کو حاصل کرے, تاکہ وہ اس پولیٹیکل سپیس کو اگلے انتخابات کے لیے یوٹیلائز کرے. کیونکہ موجودہ صورتحال میں اگر یہ ڈیڈ لاک برقرار رہتا ہے تو عمران خان صاحب کے باہر آنے کے امکانات کم ہوں گے. اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان جتنا عرصہ اندر رہیں گے اتنے عرصے میں اگر یہاں پر اکنامک سٹیبلٹی آ جاتی ہے, معیشت کا پہیہ چلنا شروع ہو جاتا ہے, تو پھر عمران خان اگر باہر بھی آ جائے تب بھی ان کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. یہ ان کی کیلکولیشن ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کس کی کیلکولیشن درست ثابت ہوگی. البتہ موجودہ صورتحال میں نواز شریف صاحب ایک مرتبہ پھر لیڈ لیتے ہوئے, فرنٹ پر آتے ہوئے اور فرنٹ سے لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دیکھتے ہیں وہ اس میں کامیاب ہوں گے یا نہیں. اپنی رائے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.